जनाब सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, वो शब महराज, वो जिब्राइल अमीन जो नूर हैं, जिनके नूर होने पे किसी को इख्तलाफ नहीं है, वो भी जाके अर्ज़ करते महबूब आगे नहीं जा सकता। फरमाया क्यों, बाल बराबर भी आगे जाऊँगा तो पर जल जाएंगे। रह गए, महबूब तशरीफ़ ले गए। सूफिया कहते हैं अगर वहाँ जिब्राइल की जगह अबू बकर, इसीलिए तो फिर इकबाल कहते हैं ना वो इश्क में रही गर्मियाँ, न वो हुस्न में रही शोखियाँ, न वो हुस्न में रही शोखियाँ, न वो इश्क में रही गर्मियाँ, न वो गज़नवी में तड़प रही, न वो खुम है जुल्फ़े अयाज़ में। कदर नबी दा अल्लाह जाने या जाने न साहबी, कदर नबी दा जानन वाले विच सौ गए शहर मदीने। वो थे हज़रत मौला मुश्किल कुशा फरमाते जिस दिन से इन आंखों से मैंने हुजूर नबी अलैहि सलाम को देखा है, फरमाते जिस दिन से इन आंखों से मैंने हुजूर नबी अलैहि सलाम को देखा है, फरमाते आंखों का भी इतना हया किया कि कभी अपनी शर्मगाह नहीं देखी है। हाँ जी, हाँ जी, हज़रत मौला मुश्किल कुशा जब आपकी विलादत हुई, महबूब अलैहि सलाम मक्का में नहीं मौजूद थे। जब आप तशरीफ लाए गए, हज़रत मौला मुश्किल कुशा की विलादत की खबर आपको सुनाई गई। आप अपनी चची सैयदा फातिमा बिनत असद रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को मुबारकबाद देने गए। वर्ष करती मोहम्मद खुशी की खबर है, अल्लाह ने बेटा दिया, लेकिन ये गम भी है। फरमाया वो क्या है नबीना, क्योंकि हज़रत अली आंखें नहीं खोल रहे थे। हुज़ूर नबी अलैहि सलाम ने फरमाया तो जैसे नबी अलैहि सलाम ने हज़रत मौला मुश्किल कुशा को उठाया, आपने आंखें खोल दी हैं। ये लिखा है, हुज़ूर नबी अलैहि सलाम ने पूछा एक दिन, फरमाया अली आंखें नहीं खोल रहे थे। अर्ज करते महबूब इसलिए नहीं खोल रहा था, मैं चाहता था जब आंखें खोलूं सबसे पहले महबूब देखूं। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला फरमाते जिस दिन से ये हाथ हुज़ूर नबी अलैहि सलाम के मुबारक हाथों में दिया, फिर हाथ का भी इतना हया किया कि इस हाथ से कभी किसी निजस चीज़ को नहीं छुआ। जनाब सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, वो शब महराज, वो जिब्राइल अमीन जो नूर हैं, जिनके नूर होने पे किसी को इख्तलाफ नहीं है, वो भी जाके अर्ज़ करते महबूब आगे नहीं जा सकता। फरमाया क्यों, बाल बराबर भी आगे जाऊँगा तो पर जल जाएंगे। रह गए, महबूब तशरीफ़ ले गए। सूफिया कहते हैं अगर वहाँ जिब्राइल की जगह अबू बकर होते ना तो उन्होंने अर्ज़ करना था महबूब भावें सड़ जाऊँगा, जाना ना लीजिए। बदलो यार, बदलो अपने आप को यार, ना करो इस तरह जी, इन्हें ना करो। और चले हो, मैं आपको सही कहूँगा, आज सौखा सौदा जे पुत्र, जिन्हें नौजवान बैठे आज सौखा सौदा जी, औखे सौदे हो कर गए, औखे सौदे हो कर गए। तुझसे किसने बेटा मांगा? तुझे किसी ने कहा बेटे के गले में छुरी चला? तुझसे किसने भतीजा मांगा? तुझसे किसने भांजा मांगा? इमाम हसन रज़ा खां फाज़िल बरेलवी फरमाते हैं, फरमाते अपना सौदा बेच कर बाजार सूना कर गए, अपना सौदा बेच कर बाजार सूना कर गए। कौन सी बस्ती बसाई ताजरानी अहले बैत, इश्क में क्या लुटाइए, इश्क में क्या बचाइए, आले नबी ने लिख दिया सारा निसाब रेत पर है। सौखा सौदा जी यार, कर लो पुत्र, टोपी रखो सिर ते, कम अज कम उन्होंने महफल जिते रखो ना यार। मैं तुम सारे काकियां कहूँगा पुत्र जी सोहनी करके दाढ़ी रखो है। हो चलियो, मेरे बुजुर्ग पता क्या फरमाया करते थे? फरमाया करते थे ओए काका है कख रख लै, वो काका है कख रख लै। वो काका को कहता हज़रत जी की होएगा कख रखे? फरमाया उस दिन तेरा भी कख रह जाएगा। ये पुत्र तेन उस दिन पता लगना है कख की सन हज़रत जी है, लेकिन मैं दुआ करांगा उस दिन ना लगे, अज ही लग जाए। चलो हज़रत जी आपस में बैठे हैं सारे, जो तुम कहते हो तो मैं भाइयों कहना कैमरा बंद कर छोड़ो। दाढ़ी लुआन की वजह औरत तो इलावा कुछ हो रहा है? आपस में यार सारे भाई हो तुम सारे मेरे, कोई है उठ के मैं दसो कोई होर वजह है तो गल करिए आपस में। दाढ़ी लुआन की वजह सिवाय एक औरत दे कोई हो रहा है? तो मैं फिर तेन पूछांगा ओ भाई, वो तैनू तो सोहना लगना है, उन्होंने नहीं सोहना लगना। हज़रत जी मैं बीवी वाला हूँ, मैं बेटियों वाला हूँ, मैं बहनों वाला हूँ, मैं किसी की इज्जत नफ्स में जरूर नहीं करने लगा, लेकिन मैं इतनी बात जरूर कहूँगा, और चलिया जिन्होंने सोहना लगेंगे तू लोहा बैठा था ना, ये 4 दिन मुँह ना धोए है तो तू इन्होंने वेखे कोई है। अज करीमा बंद हो जाना, अज हज़रत जी मेकअप का समान बंद हो जाए, बड़े बड़े भेद। हाँ पुत्र चेहरे बिगड़ चुके हैं, यह तो करीमा के मेकअप ने बड़े भरम रखे दे जे,
بھائی آپ سارے نظر کو برحق مانتے ہیں؟ آپ نظر کو برحق مانتے ہیں کہ نظر لگتی ہے؟ بھائی یہاں ایک نظر لگ جاتی ہے، اب وہ عورت جس کے چہرے پر سارا دن مردوں کی گندی نظریں پڑیں پھر اس کے چہرے کا کیا حال ہوگا؟ وہ یہ تو میک اپ نے بڑوں بڑوں کے بھر رکھے ہوئے ہیں، آج میک اپ کی فیکٹریاں بند ہو جائیں تو رے کچھ نہ پتر، بگڑ گئے ہیں چہرے۔ یا ایک نظر پڑے بھینس دودھ دینا چھوڑ دے، یا ایک نظر لگے ہفتہ ہوا بچہ رونا شروع کر دے، یا ایک نظر لگے سارا کچھ۔ وہ کہتے نہیں جو نظر ہے وہ انسان کو قبر میں اور اونٹ کو دیگ میں پہنچا دیتی ہے۔ تو پھر جس عورت کے چہرے پہ سارا دن مردوں کی گندی نظریں پڑیں پھر اس کا چہرہ، یہ تو کریموں نے، یہ تو فیشل نے، یہ میک اپ نے بڑے برف رکھے ہوئے ہیں، آج نہ ہو کچھ نہ رہے حضرت۔ اور تو اس کو تو سونا لگنا چاہتا ہے، تو ان کو سونا نہیں لگنا چاہتا جن کے روح انور کی رب قسمیں اٹھا رہا ہے، جن کے لیے حضرت حسان بن ثابت کہتے ہیں وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَكَتْ عَيْنِي وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ، محبوب آپ جیسا سونا میری آنکھ نے دیکھا ہی نہیں ہے۔ وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ، محبوب دیکھتا کہ تو ایڈا حسین و جمیل کسے ماں نے جمے ہی نہیں ہے۔ یار ان کو نہیں سونا لگنا کسی نے، ان کو لگنا سب نے سونا ہے، کسی نے ان کو سونا نہیں لگنا، سارے ان کو سونے لگیں گے، بہت ان کو سونا لگو چلے ہو۔ اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں، آپ فرماتی ہیں وہ مصر کی عورتیں جنہوں نے حضرت یوسف کو دیکھ کے انگلیاں کاٹ ڈالی ہیں، قرآن ہے جی، وَقَطَّعْنَا أَيْدِيَهُنَّ، اور لکھا ہے جب حضرت یوسف علیہ السلام گلیوں سے گزرا کرتے تھے آپ کے رخساروں کی جو چمک تھی وہ دیواروں پہ پڑا کرتی تھی۔ مصر میں قید پڑ گیا، ختم ہو گیا سارا غلہ جو جمع کیا گیا تھا، لکھا ہے سارے مصری اکٹھے کیے گئے آپ کے محل کے سامنے، حضرت یوسف علیہ السلام ٹیرس پہ تشریف لائے، آپ نے اپنے رخ سے نقاب اٹھایا، یہ حسن یوسف کا عالم تھا، لکھا ہے مصریوں کو 3 مہینے تک بھوک نہیں لگی ہے۔ میاں محمد بادشاہ کہتے ہیں، آپ فرماتے ہیں 3 مہینے رجی خلقت ویک یوسف کنعانی، اور چلے ہوش کر تھوڑی، 3 مہینے رجی خلقت ویک یوسف کنعانی، جنا محمد عربی ڈٹھا رجے دوئی جہانی ہے۔ اور تو اتھے رہ گیا، تو اتھے رہ گیا ہیں؟ محبوب علیہ السلام آپ معراج پہ تشریف لے گئے جی، آپ معراج پہ تشریف لے گئے، جنت کا مشاہدہ فرمانے گئے، آپ ہی کے نور مبارک سے بنی تھی، سب نور اسید نوروں اسدہ نور حضوروں، لکھا ہے جنتی حوروں کی سردار حاضر خدمت ہوئی۔ میں صرف ایک حدیث آپ کو حور کے لیے سنائے دیتا ہوں۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا، آپ نے فرمایا اگر کوئی جنت کی حور پہلے آسمان کا دروازہ کھول کے صرف زمین کی طرف دیکھ ہی لے، محبوب علیہ السلام فرماتے ہیں جنتی حور کا چہرہ اتنا روشن و منور ہے کہ سورج کی روشنی بھی اس کے چہرے کی روشنی کے سامنے پھیکی پڑ جائے گی۔ یہ جنتی حور ہے، تو پھر جو جنتی حوروں کی سردار ہوگی وہ کیا ہوگی؟ جو جنتی حوروں کی سردار ہوگی وہ کیا ہوگی؟ حاضر خدمت ہوئی، سلام عرض کیا، عرض کرتی محبوب آپ رحمت للعالمین ہے، اپنی رحمت میں سے کچھ مجھے بھی عطا کریں۔ فرمایا جا تینوں اپنا بلال دے چھڑیا، فرمایا جا تینوں اپنا بلال دے چھڑیا۔ جی وہ جنتی حوروں کی سردار، ٹھیک ہے جی، حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بظاہر حبشہ سے، رنگ مبارک کالا، ہونٹ مبارک موٹے، بال مبارک گھنگریالے، وہ جنتی حوروں کی سردار، وہ آگے سے عرض کرتی محبوب علیہ السلام قربان جاؤں آپ کی عطاؤں پہ، اتنے سونے سونے صحابی ہیں، ابو بکر ہیں، عمر ہیں، عثمان ہیں، مولا مرتضیٰ ہیں، شیر خدا ہیں، حیدر کرار ہیں، ٹھیک ہے جی، طلحہ ہیں، زبیر ہیں، جعفر طیار ہیں، عقیل بن ابی طالب ہیں، عمار بن یاسر ہیں، عبد الرحمن ابن عوف ہیں، ٹھیک ہے جی، حضرت مصعب بن عمیر ہیں، ابو ذر ہیں، مقداد ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین، تو میرے لیے حبشے کا بلال ہی رہ گیا۔ فرمایا اپنے حسن پہ اتنا مان نہ کر، میں نے تو بھی بلال سے پوچھا ہی نہیں اسے بھی کوئی حور چاہیے کہ نہیں ہے۔